बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले इंसान और तमाम इंसानों के बाप हैं, इसीलिए आपका लक़ब अबुल बशर है। अल्लाह ताला ने ख़ास अपने दस्ते कुदरत से आपका जिस्म मुबारक बनाया और इनमें अपनी तरफ से एक ख़ास रूप देकर पसंदीदा सूरत पर पैदा फरमाया। उन्हें कायनात की तमाम अशिया के नामों, उनकी सिफ़ात और उनकी हिकमतों का इल्म अता फरमाया। फरिश्तों ने इनकी इल्मी फजीलत का इकरार करके उन्हें सजदा किया, जबकि इब्लीस सजदे से इनकार करके मरदूद हुआ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कसीर फ़ज़ाइल से मुशर्रफ हैं और कुरान और हदीस में आपका कसरत से तज़किरा मौजूद है। मोहतरम नाजरीन, आज का हमारा मौजू हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पे है कि किस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तहलीक हुई और इब्लीस ने क्यों हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया। नाजरीन, वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है, लिहाजा वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक लाजमी देखिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। मोहतरम नाजरीन, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि फरिश्तों से मशवरा फरमाने के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को ज़मीन की तरफ भेजा ताकि वो इससे मिट्टी लेकर आएं। तो ज़मीन ने कहा, मैं इससे अल्लाह ताला की पनाह चाहती हूँ कि मुझसे कुछ कम किया जाए या मेरी कोई चीज़ खराब की जाए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम मिट्टी लिए बगैर वापस लौट आए और अर्ज़ की, ए मेरे रब, ज़मीन ने तेरी पनाह तलब की तो मैंने इसे पनाह दे दी। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम को भेजा तो उनसे भी ज़मीन ने वही कहा और उन्होंने भी इसे पनाह दे दी और लौट कर बारगाह इलाही में वही अर्ज़ की जो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने की थी। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा। ज़मीन ने इनसे पनाह तलब की तो उन्होंने फरमाया, मैं इस बात से अल्लाह ताला की पनाह तलब करता हूँ कि इसका हुक्म नाफज किए बगैर वापस लौट जाऊँ। चुनाचे उन्होंने सतह ज़मीन से मिट्टी ले ली। नाज़रीन, पूरी रूए ज़मीन से मुख्तलिफ रंगों और मुख्तलिफ सिफ़ात की हामिल मिट्टी की एक मुट्ठी बराबर मिकदार जमा फरमाई गई और यही वजह है कि इंसान की सूरत, सीरत, नफ्सियात और तबीयत भी मुख्तलिफ है, जैसे मिट्टी की इकसाम और ख्वास मुख्तलिफ होते हैं। नाजरीन, यकीनन अल्लाह ताला इस बात पर कादिर था कि वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मरहलावार तहलीक करने की बजाय एक ही वक्त में यकबारी आप अलैहिस्सलाम की तख्लीक कर देता, लेकिन इसने अपनी हिकमत कामला के तहत ऐसा नहीं फरमाया, बल्कि आलिम कबीर यानी कायनात की पैदाइश की तरह आलम सगीर यानी इंसान को भी मरहलावार पैदा फरमाया। इसमें हमारे लिए ये तालीम है कि हम भी अपने काम इत्मीनान से और मरहलावार किया करें। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी को मक्का और ताइफ के दरमियान मुकाम नुमान में रखा गया और मुख्तलिफ मराहिल से गुजारने के बाद जब इस मिट्टी में इंसानी सूरत कबूल करने की सलाहियत पैदा हो गई तो इसे जन्नत में ले जाया गया, जहां हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सूरत बनाई गई। बाज़ रवायात में भी ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मुबारक सूरत ज़मीन पर बनाई गई, फिर इसे जन्नत में ले जाया गया जहां इनमें रूह डाली गई। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक खास अपने दस्ते कुदरत से फरमाई, जैसा कि इब्लीस के सजदा ना करने पर अल्लाह ताला ने इससे फरमाया, ए इब्लीस, तुझे किस चीज ने रोका कि तू इसे सजदा करे जिसे मैंने अपने हाथों से बनाया। और अल्लाह ताला ने ही आप अलैहिस्सलाम की तख्लीक को पाया तकमील तक पहुँचाकर उस जिस्म मुबारक में अपनी एक खास और मुअज़्ज़ज़ रूह फूंकी। आप अलैहिस्सलाम की सूरत और कद मुबारक के बारे में हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अपनी सूरत पर पैदा फरमाया और इनके कद की लंबाई 60 गज थी। नाजरीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म देखकर इब्लीस का क्या गुमान था। हज़रत अनस बिन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जन्नत में सूरत बनाई तो जब तक इसी हालत में रखना चाहा तो उन्हें छोड़ रखा। इब्लीस इनके आसपास गर्दिश करने लगा। वो देखता था कि ये क्या चीज़ है, तो जब इसने उन्हें खाली पेट देखा तो समझ गया कि ये ऐसी मखलूक पैदा की गई है जो अपने ऊपर काबू ना रखेगी। अपने ऊपर काबू ना रखने से इब्लीस की मुराद ये थी कि ये मखलूक शहवत और गुस्सा के वक्त अपने नफ्स पर काबू ना रखेगी और शैतानी वसवसे आसानी से दूर ना कर सकेगी। यहाँ सवाल पैदा होता है कि इब्लीस ने मज़कूरा वाला अंदाजा कैसे लगाया। तो इसका जवाब ये है कि इब्लीस चूंकि बहुत बड़ा आलिम था, इसलिए वह तख्लीक की हिकमतों और सबब व मुसब्बिब में इत्तबा का इल्म रखता था। चुनाचे जब इसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कालिब में पेट की खाली जगह देखी जिसे भरा जा सकता है, जब ये देखा कि इंसान की रगों में खून के साथ दौड़ना, इसके पेट और शर्मगाह की शहवत को उभारना
اور وسوسے ڈالنا ممکن ہے، تو ان اسباب کی بنیاد پر اس نے اندازہ لگایا کہ یہ مخلوق اپنے اوپر قابو نہ رکھ سکے گی، بھوک کے وقت اسے غذا سے صبر نہ ہوگا، غصے اور شہوت کے وقت نفس کو دبانے پر قدرت نہ ہوگی، اور خود سے وسوسے دور کرنا بھی اس کے لیے بے حد دشوار ہوگا۔ ناظرین، حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں روح جمعہ کے دن پھونکی گئی۔ مسلم شریف کی ایک روایت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو مخلوق کے آخر میں جمعہ کے دن دن کی آخری ساعت میں عصر سے لے کر رات تک کے درمیان پیدا فرمایا۔ یہاں حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے مراد یا تو ان کے جسم شریف کی تکمیل ہے یا جسم شریف میں روح پھونکنا مراد ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کے جسم کی ساخت تو بہت عرصہ تک ہوتی رہی۔ ہر قسم کی مٹی پانی کا جمع فرمانا، پھر اس کا خمیر کرنا، پھر اعضاء ظاہری باطنی کا بنانا، پھر بہت روز تک سکھانا، ان میں بہت دن لگے، یہ ایک دن اور ایک ساتھ میں نہیں ہوا۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بہترین دن جس میں سورج نکلے وہ جمعہ کا دن ہے۔ اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا، اسی دن انہیں جنت سے زمین پر اتارا گیا، اسی دن ان کی توبہ قبول فرمائی گئی، اور اسی دن ان کی وفات ہوئی، اور اسی دن قیامت قائم ہوگی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام میں روح ڈالی اور روح ان کے سر تک پہنچی تو انہیں چھینک آ گئی۔ آپ علیہ السلام نے کہا، الحمدللہ رب العالمین، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے فرمایا، یرحمک اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو فرمایا، جاؤ ان لوگوں پر سلام کرو جو کہ فرشتوں کی ایک جماعت ہے، بیٹھی ہوئی ہے، اور غور سے سننا کہ وہ تمہیں کیا جواب دیتے ہیں، پھر وہی تمہارا اور تمہاری اولاد کا سلام ہوگا۔ چنانچہ آپ علیہ السلام گئے اور کہا، السلام علیکم۔ ان سب نے کہا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو انہوں نے ان کے لیے ورحمۃ اللہ بڑھا دیا۔ محترم ناظرین، جب تخلیق کے بعد ایک موقع پر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے تمام اشیاء پیش فرمائیں اور بطور الہام آپ علیہ السلام کو ان کے نام، کام، صفات، خصوصیات، اصولی علوم اور سنتیں سکھا دی، پھر یہ تمام چیزیں فرشتوں کے سامنے پیش کر کے فرمایا، اگر تم اپنے اس خیال میں سچے ہو کہ تم سے زیادہ علم والی کوئی مخلوق نہیں اور خلافت کے مستحق تم ہی ہو، تو ان چیزوں کے نام بتاؤ، کیونکہ خلیفہ کا کام اختیار استعمال کرنا، کاموں کی تدبیر کرنا اور عدل و انصاف کرنا ہے، اور یہ اس کے بغیر ممکن نہیں کہ خلیفہ کو وہ تمام چیزیں معلوم ہوں جن پر اسے اختیار دیا گیا ہے اور جن کا اسے فیصلہ کرنا ہے۔ قرآن کریم میں ہے، اللہ تعالیٰ نے آدم کو تمام اشیاء کے نام سکھا دیے، پھر ان سب اشیاء کو فرشتوں کے سامنے پیش کر کے فرمایا، اگر تم سچے ہو تو ان کے نام تو بتاؤ۔ محترم ناظرین، فرشتے اگرچہ صاحب علم و عرفان تھے، لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں علم اسماء عطا نہیں فرمایا تھا، اس لیے وہ اشیاء کے نام نہ بتا سکے، اور بارگاہ الہی میں اپنے عجز کا اعتراف کرتے ہوئے عرض کیا، ہمیں تو صرف اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے ہمیں سکھا دیا، بے شک تو ہی علم والا ہے، حکمت والا۔ فرشتوں کے اعتراف کے عجز پر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا، اے آدم، فرشتوں کو تمام چیزوں کے نام بتا دو۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے ہر چیز کا نام بتا دیا اور ساتھ ساتھ اس کی تخلیقی حکمت بھی بیان کر دی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا، اے فرشتوں، کیا میں نے تمہیں نہ کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کی تمام ہستیوں کو جانتا ہوں، اور میں جانتا ہوں جو کچھ تم ظاہر کرتے اور جو کچھ تم چھپاتے ہو۔ فرشتوں نے جو بات ظاہر کی وہ یہ تھی کہ انسان فساد انگیزی اور خون ریزی کرے گا، اور جو بات چھپائی یعنی دل میں سوچی تھی وہ یہ تھی کہ خلافت کے مستحق وہ ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان سے زیادہ علم و فضل والی مخلوق پیدا نہ فرمائے گا۔ محترم ناظرین، یہاں بطور نصیحت دو باتیں ملاحظہ ہوں۔ حضرت آدم علیہ السلام کو جو فرشتوں پر فضیلت عطا ہوئی، اس کا ظاہری سبب ان کا علم تھا۔ اس سے معلوم ہوا کہ علم خلوتوں اور تنہائیوں کی عبادت سے افضل ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اشیاء کے نام معلوم نہ ہونے پر فرشتوں نے اپنی لا علمی کا اعتراف کر لیا۔ اس میں ہر صاحب علم بلکہ ہر مسلمان کے لیے یہ نصیحت ہے کہ جو بات معلوم نہ ہو اس کے بارے میں لا علمی کا صاف اظہار کر دیا جائے۔
لوگوں کی ملامت سے ڈر کر یا عزت و شان کم ہونے کے خوف سے کبھی کوئی بات گھڑ کر بیان نہ کریں۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔